बाबु मा जाअ मन तहिल्लु लहु ज़का, कौन है वो शख्स जिनके लिए ज़कात हलाल है। हज़रत साहब जहां से मर्जी पैसे मिले और उनको ले लेना, इस्तेमाल कर लेना, तमीज़ ना करना, ये इंतहाई घटिया हरकत है। दीन इस्लाम इसको पसंद नहीं करता। मांगना, गदागरी और जहां से मर्जी आया माल बगैर तमीज़ के खा लिया, बच्चों को खिला दिया, यहां तक कि तालीमी इदारों में, मदरसों में भी ये चीज़ मुनासिब नहीं। हमारे उस्ताद मौलाना अतीकुल्लाह सल्फी साहब हाफिज़हुल्लाह, वो बाकायदा ऐलान था उनका कि बच्चों के खाने में ज़कात का 1 रुपया इस्तेमाल नहीं होगा। वो कहते बच्चों के खाने में ज़कात का 1 रुपया मैं इस्तेमाल नहीं करूंगा, क्योंकि ज़कात के अंदर नहूसत होती है, ज़कात के अंदर सुस्ती होती है, काहिल होती है। जो बच्चे ज़कात खाते हैं वो अच्छे आलिम नहीं तैयार हो सकेंगे, कमज़ोर होंगे। तो इनके लिए खालिसतन सदक़े का माल होगा, जो नफली सदका होगा, जो ज़कात के अलावा कोई अपनी खुशी से निकालता है। तो बच्चों के खाने के अंदर आटा, घी, चावल, किसी चीज़ के अंदर वो कहते हैं ज़कात के पैसे नहीं लगेंगे। ज़कात के पैसे कहते हैं बाकी मामलात में, जो वो जेलों में उन्होंने सिलसिला चलाया। और ये बात याद रखें, पंजाब की एक भी जेल ऐसी नहीं है जिसमें मौलाना अतीकुल्लाह सल्फी साहब ने पानी का इंतज़ाम ना करवाया। क्यों ना हम दुआ करें अपने स्वाद के लिए। और हज़रत साहब बेवा औरतों के लिए अपने गाँव में और शहरों में ऐसा ज़बरदस्त इंतज़ाम उन्होंने बैतुल माल का चलाया हुआ है। हमें अभी वो कल भी नसीहत कर रहे थे, बेटा बेवा औरतों के साथ अपने इलाके में नेकी किया करें। बेवा औरतें आपके घर से कभी खाली ना जाएं, हमेशा ये तलकीन किया करते थे। और इस चीज़ को उन्होंने प्रॉपर अपने अमल में नाफिज करके दिखाया हमें। तो नबी अलैहिस्सलाम ने इंतहाई सख्ती फरमाई इस मसले में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन सअल नास वलहु मा युगनी, जो शख्स लोगों से मांगता है हालांकि इसके पास इतने पैसे हैं जो इसे किफ़ायत कर सकते हैं, मालदार है, गरीब मिस्कीन नहीं है, फ़कीर नहीं है, इसके पास पैसे हैं, इसका घर का निज़ाम चल सकता है, फिर भी लोगों से मांग रहा है मज़ीद बैलेंस बढ़ाने के लिए, मज़ीद सहूलतें इस्तेमाल करने के लिए, जा यौमुल क़ियामा, क़यामत वाले दिन ये शख्स जब आएगा, व मसअलतुहु फ़ी वजहिही, और ये जो दुनिया में लोगों से मांगता था इसके चेहरे पर वो मौजूद होगा इसका मांगना। फजूल लोगों से मांगना कि और माल इकट्ठा हो जाए, किसी को फ़ोन करना, मैंने मुझे इस चीज़ की ज़रूरत है, ये दे दें। हज़रत साहब उलमा इस चीज़ से खुसूसी तौर पर बचें, मस्जिदों के इमाम इस चीज़ से खुसूसी तौर पर बचें। लोगों की जेबों पर नज़र ना रखा गया, खाम खा बहाने बना के लोगों से पैसे बटोरते रहना कि तनख्वाह से इजाफी कुछ ना कुछ मिल जाए, इस चीज़ की इजाज़त नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि क़यामत वाले दिन जब ये मांगने वाला शख्स आएगा तो इसका सवाल इसके चेहरे पर होगा, खुमूशुन औ खुदूशुन औ कुदूह, चिरीटें पड़ी हुई होंगी, निशानात होंगे, जख्म होंगे। ये दूर दूर से ही पहचाना जाएगा कि इसके चेहरे पर इतने बड़े बड़े जनाब वो फोड़े बने हुए होंगे और जख्म लगे होंगे जैसे किसी ने इसके चेहरे को, और मांस नहीं होगा इसके। एक रिवायत में आता है कि चेहरे से मांस गायब हो जाएगा, सिर्फ हड्डियां नजर आ गई, बाकी जिस्म पर मांस है, और ये बंदा चल रहा है, लोग नफरत खा रहे हैं। तो हज़रत साहब ये दुनिया में इसने परवाह नहीं की इस बात की, और ये बात याद रखें, दुनिया में भी लोग नफरत खाते हैं उस बंदे से जो मांगता है, चाहे वो ना इजहार करें, उकताहट लोग महसूस करते हैं, लेकिन अल्लाह के डर की वजह से दे देते हैं। कोई पसंद नहीं करता कि आप मांगो, कोई पसंद करता है कि मैं मांगू। दुनिया में भी लोग नफरत वाली नजर से देखते हैं, लेकिन क़यामत वाले दिन उससे भी बड़ी नफरत होगी कि चेहरे पर मांस ही नहीं होगा, जिस्म ही नहीं होगा, और चेहरे की हड्डियां नजर आ रही होंगी, और जितना यानी जितना मांगा है उतने निशानात, थोड़ा मांगा है तो एक निशान, ज्यादा मांगा है तो उससे ज्यादा निशानात। जिसने प्रोफेशन बना लिया और गदागरी इख्तियार कर ली, उसके चेहरे पर मांस ही नहीं होगा, हड्डियां और खून निकल रहा होगा, लोग कैसे उसको देखना पसंद करेंगे। सब ये अल्लाह के गुस्से की अलामत है। कोई गुनाह ऐसा नहीं आया, ये मैं आपको पते की बात बताऊं, किसी गुनाह के बारे में ये नहीं आया कि क़यामत वाले दिन उस शख्स के चेहरे को बदल दिया जाए, कि उससे चेहरे पर गलाजत हो और लोग उससे नफरत करें सिवाय इस गुनाह का। अगर साहब हत्तुल वुसा इस काम को ख़त्म करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको महफूज रखे। प्रोफेशन इख्तियार करना एक चीज़ है, फ़ोन करके मांगना और दोस्त अहबाब को हर टाइम चूना लगाने के ज़हन में रहना, इसको भी ख़त्म करें। और जो लोग मांगते हैं उनकी भी इस्लाह करें, समझाएं उनको और प्रमोट ना करें गदागरी को।
آپ جب 10-10 روپے نکال کے اشارے پر دیتے ہیں گویا آپ پروموٹ کر رہے ہیں. ہم سے بھی غلطی ہو جاتی ہے, بڑی بار عزم کیا ہے کہ نہیں دینا, لیکن یار دیکھتے ہیں اسی حالت میں کوئی بزرگ بندہ سفید داڑھی کے ساتھ رات 1 بجے اشارے پہ کھڑا ہے, تو پتہ ہے کسی مجبوری سے بیچارہ کھڑا ہوگا, کوئی عورت بارش کے اندر کھڑی ہے, دے دیتے ہیں. لیکن صاحب یہ اچھی بات نہیں, پرموٹ نہ کریں گدا گری کو. بڑے بڑے سفید پوش لوگ, بڑے بڑے سفید پوش لوگ گھروں میں بیٹھے ہیں, نہیں مانگتے, گزارے کر رہے ہیں, مشکل حالات میں گزارے کر رہے ہیں. اللہ رب العزت ہم سب کے ایمان کو اور عزتوں کو محفوظ رکھے, اور سب ہمارے خطے پر اللہ خصوصی رحم کرے. پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیش پر بڑی دیر سے ہم مشکلات کے اندر ہی. پہلے جناب مغلوں کی حکومت تھی, تب بھی اتنی خوشحالی نہیں, کچھ بہتر تھا سنا پڑا ہے, اور پھر انگریزوں کی حکومت آئی, پھر ملک الگ ہو گئے, لیکن وہی مسئلے, وہی پریشانیاں. اللہ رب العزت ہمارے ان مسائل کو اور ان مشکلات کو حل کرے اور خوشحالی آئے. ہم سعودیہ میں رہ کے آئے ہیں, تقریباً گورنمنٹ کی پالیسیوں کی وجہ سے ایک بھی سعودی ایسا نہیں ہوگا جس کو پیسے مانگنے کی, کوئی نہ کوئی گورنمنٹ کی طرف سے فنڈ, کوئی نہ کوئی جناب ایسے اہل ثروت لوگ جو اس کو دے دیتے ہیں. غیر ملکی ہی مانگتے ہیں, وہاں جا کر بھی پاکستانی مانگتے ہیں. یہ افسوس کی بات, سعودیہ میں جتنے بھی آپ کو مانگنے والے ملیں گے وہ سارے پاکستانی ہوں, زیادہ تر. کچھ سوڈانی اور مصری ساتھ ہوں گے, انڈیا کے لوگ نہیں مانگتے, بنگلہ دیش کے لوگ نہیں مانگتے. میں یہ آپ کو صحیح بات بتا رہا ہوں, بنگلہ دیش والے محنت کریں گے, جتنے دھوپ میں روڈ پر سڑکوں پر آپ کو کھڑے بنگلہ دیش سخت گرمی کے اندر تھوڑے پیسوں کے اندر 1 ریال کے اندر وہ کام کر دیں گے جو پاکستانی 10 ریال میں نہیں کر رہا. اڑ کے بیٹھا ہے, مانگ کے کھا لے گا, لیکن محنت نہیں کرنی تھوڑے پیسوں پر. یہ پاکستانیوں کے اندر یہ مسئلہ ہے. اللہ رب العزت ہماری اصلاح کرے, اور اللہ ہمارے ملکوں کے حالات ایسے بنا دے کہ ہمیں کسی دوسرے ملک جانا ہی نہ پڑے مزدوری کرنے کی, اور اپنے ملک میں بھی کسی سے مانگنا نہ پڑے. اللہ رب العزت عزت والی روزی, حلال روزی دے, عزت والا رزق اللہ ہم سب کو دے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جب آپ نے یہ فرمایا نا کہ اس چہرے پر نشانات ہوں گے جو بندہ دنیا میں مانگتا ہے, تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو پوچھا گیا وما یغنیہ قال 50 درہما او قیمتها من الذهب. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا کہ کتنے پیسے ہوں تو مانگ نہیں سکتا. کہ آپ نے کہا کہ اس کے پاس, اصل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ الفاظ تھے کہ جس کے پاس اتنا مال ہے جو اسے کافی ہو, پھر بھی وہ مانگے تو وہ گنہگار ہے. صحابی نے پوچھا کتنے پیسے کافی ہونے والے ہوتے ہیں, کتنے مالیت والے بندے کے بارے میں ہم سوچیں گے کہ یہ مانگ نہیں سکتا. آپ نے فرمایا 50 درہما, 50 درہم. 50 درہم آج کے حساب سے آپ سمجھ لیں کہ تقریباً 13 درہم, 13 تولے چاندی. 13 تولے چاندی, 13 تولے چاندی کا مطلب یہ ہے کوئی 15,000 20,000 آج کل کے زمانے میں. یا اگر سونے کے حساب سے لگا لیں تو سب سونے کے حساب سے یہ بنے گا تقریباً 3-4 لاکھ 5 لاکھ مالیت والا بندہ, اس کو مانگنے کی اجازت نہیں ہے. اللہ رب العزت ہمیں معاف فرمائے, اور اللہ اپنی جناب سے اتنا دے کہ کسی سے کسی کو مانگنے کی ضرورت نہ پڑے, اور اللہ اپنے علاوہ کسی کا محتاج نہ کرے. ہمارے سننے والوں کے لیے ہماری یہ خصوصی دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ سب کو اپنی جناب سے اتنا دے کہ کبھی کسی کی محتاجگی ہو ہی نہ. اللہ کے نام پہ مانگنا تو دور کی بات, ہیلپ مانگنا تو دور کی بات, کبھی آپ کو قرض لینے کی بھی ضرورت نہ پڑے, ادھار مانگنے کی بھی ضرورت نہ پڑے. اللہ اتنا آپ کو نوازے, اور اللہ رب العزت غنا اور استغنا دے. غنا الگ چیز ہے, استغنا الگ چیز ہے. دعا کیا کریں اللہم انی اسألک الغنا والاستغنا, اے اللہ میں تجھ سے غنا بھی مانگتا ہوں, استغنا بھی مانگتا ہوں. غنا ہے مالداری, پیسے, بینک بیلنس, اور استغنا ہے دل کی مالداری. بعض لوگوں کے پاس پیسے ہوتے ہیں لیکن دل کا استغنا نہیں ہوتا, وہ بندہ مالدار نہیں ہے, پیسے ہیں بینک میں لیکن دل کا غریب ہے. تو حضرت صاحب دل کی امیری بھی مانگا کریں اور بینک کی امیری, جیب کی امیری بھی مانگا کریں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو غنا اور استغنا جیسی نعمت سے نوازے, اللہم آمین. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اسی روایت پر آپ کے صحاب کا عمل ہے, اور سفیان ثوری, عبداللہ ابن مبارک, احمد اور اسحاق اسی چیز کے قائل ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جب ایک بندے کے پاس 50 درہم موجود ہوں, یعنی 13 تولے چاندی موجود ہے یا اس کے برابر سونا ہے, تو اس کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ کسی سے مانگے. اور حضرت صاحب اللہ رب العزت ہمیں محفوظ فرمائے.